अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल चाल है मेरे अजीज दोस्तों। मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब अपने घरों में सेहतमंद, महफूज और खुशहाल होंगे। हमारा आज का टॉपिक है नेचुरल ट्रीटमेंट फॉर माइंड वीकनेस या दिमागी कमजोरी का कुदरती इलाज। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर माय चैनल जंबील शुमाई। शुरू करते हैं अपना आज का टॉपिक और इस टॉपिक और चलते हैं अपने आज की वीडियो की तरफ। आज की वीडियो होने वाली है बहुत ही ज़्यादा मालूमाती और आपके लिए बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेटिव। तो जनाब इसे शुरू से लेकर आखिर तक ज़रूर देखिएगा। तो जनाब अपनी वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले हम दिमाग को देखते हैं। तो अगर ये कहें कि दिमाग हमारे तमाम जिस्म का सरताज है, दिमाग को सही तौर पर तमाम अज़ाए जिस्मानी का सरताज कहा जाए तो ये कुछ गलत नहीं होगा। दुनिया का सारा कारोबार, साइंस की तरक्कियात, इजादात या जो भी कुछ हमने तरक्की की है, सब हमारे दिमाग की महर मिन्नत है, यानी सिर्फ दिमाग की वजह से ही हुआ है। जिस्मानी मशीन का ये सबसे अहम पुर्जा जिस कदर कीमती है उतना ही ये नाजुक है। दिमागी मेहनत का काम करने से ये थक जाता है और जब इसे मुसलसल काम किया जाए और इसे मुसलसल इस पे काम किया जाए, इसे मुसलसल काम लिया जाए तो इस पे बहुत बुरा असर पड़ता है। और जब ये बुरा असर पड़ता है तो इसका असर हमारे जिस्म पर भी पड़ता है और हमारी जो जिस्म पे अगर ये असर पड़ता है तो फिर हमारी सेहत मुतासिर हुए बगैर नहीं रहती। ज़्यादा मेहनत का काम करने से या ज़्यादा दिमागी मेहनत का काम करने से दौरान खून हमारा जो है वो तेज़ हो जाता है। इस तरह हमारे जो दूसरे जिस्म के हिस्से हैं उनको मुनासिब खून नहीं मिलता और तमाम खून जो है वो दिमाग की तरफ चला जाता है। दिमागी मेहनत से पैदा शुदा कमज़ोरी और फिर उससे मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं हमारी वो ख़राब होना शुरू हो जाती हैं। हमारे मुख्तलिफ जिस्म के जो पुर्जे हैं, जो जैसे दिल, मसाना, गुर्दे, फेफड़े, ज़बान, ये वो, इन पे भी इनका बहुत गहरा असर पड़ता है और ये बहुत ही ज़्यादा उसे मुनासिब, क्योंकि खून हर चीज़ की ज़रूरत है हमारे जिस्म में। हर चीज़ को जो भी चीज़ है उसे खून की ज़रूरत है और जब ये तमाम खून दिमाग इस्तेमाल कर लेगा तो बाकी दूसरी चीज़ों के पास खून कैसे पहुँचेगा, वो नहीं पहुँचेगा। तो जनाब दिमागी मेहनत से पैदा शुदा कमज़ोरी और दीगर अमराज से बचने के लिए हमारे पास एक बहुत ही मशहूर डॉक्टर केलाग ने इसका इलाज तजवीज़ किया है। वो ये अब हम उनके इलाज जो है उन्होंने जो हमें बताया है कुदरती इलाज, आज हम उसके ऊपर डिस्कस करेंगे। मशहूर अमेरिकन डॉक्टर केलाग ने जो इलाज बताया है हम उससे पॉइंट टू पॉइंट डिस्कस करेंगे। तो जनाब सबसे पहले उन्होंने कहा है कि कोई भी दिमागी काम, खसूसन लिखने पढ़ने का काम या दिमागी काम जो है आपने लेट कर नहीं करना, क्योंकि इससे दिमाग पर बहुत ज़्यादा असर पड़ता है और दिमाग कमज़ोर हो जाता है, जिससे उसके खून की जो मिकदार है वो ज़्यादा उसकी तरफ चली जाती है और दिमाग जो होता है बोझल हो जाता है। आपने अक्सर देखा होगा कि थोड़ी देर हम अगर लेट कर पढ़ते ही रहें या कुछ लिखते हो तो हमारा जो दिमाग है या हमारा जो सर का है ऊपर वाला हिस्सा है वो एकदम भारी हो जाता है। वो किस वजह से होता है? एक तो हम बहुत ज़्यादा काम कर रहे होते हैं दिमाग में, दूसरा वहाँ पर खून की मिकदार ज़्यादा हो जाती है जिसकी वजह से हमारे दिमाग में खून की जो कैपेसिटी हो जाती है या उसके खर्च जो है वो बहुत ज़्यादा हो जाता है। तो इसलिए ख़ास तौर पर लिखने पढ़ने का काम बिल्कुल भी लेट कर नहीं करना चाहिए। कोशिश करें कि दिमागी काम हमेशा खुली, रोशनदार, हवादार जगह पर बैठकर करें और ख़ास तौर पर ये ज़रूर करें कि जहाँ पर भी आपने पढ़ना हो या जहाँ कहीं पर आप पढ़ने का काम करना चाहते हो या जहाँ पर आप पढ़ते हो वहाँ पर हवादार खिड़कियाँ ज़रूर होनी चाहिए। आपने अक्सर देखा होगा कि स्कूल, कॉलेजेस और जितने भी पढ़ने वाले या काम करने वाले या दिमागी काम करने वाले अदारे होते हैं वो ख़ास तौर पर हवादार बनाए जाते हैं। वहाँ पर बड़ी बड़ी खिड़कियाँ रखी जाती हैं, बड़े बड़े वहाँ पर चीज़ें रखी जाती हैं ताकि लोगों को हवा की रवानी में मसला ना हो। ये हवा ही होती है जो हमारे फेफड़ों को, हमारे दिमाग को पुरसुकून रखती है। जी नंबर 3 पर यह है कि हमेशा लंबे लंबे सांस लें, ख़ास तौर पर जब आप दिमागी काम कर चुकते हैं, यानी दिमागी काम हो जाए तो खुली फजा में जाएं और गहरे सांस लेने से आपकी थकान और जितनी भी आपको काम की टेंशन है वो दूर हो जाएगी। हमेशा लंबे लंबे सांस लें, खुसूसन दिमागी काम करने के बाद चंद मिनट आपने मुतवातर सांस लेने चाहिए ताकि ऑक्सीजन ज़्यादा से ज़्यादा आपके जिस्म के अंदर जाए और ज़्यादा मिकदार में जाए और आपका जो खून है वो साफ़ हो जाए, सुथरा हो जाए और फिर आपके लिए ज़्यादा अच्छा काम हो।
اس کے بعد ہمارے پاس ہے نمبر 3 پر ہے، نمبر 4 پر ہمارے پاس ہے کہ آپ سبزے پر نظر ڈالیں، یعنی کہ سبز چیزوں کو دیکھیں۔ سبزے پر نظر ڈالنے کے لیے سب سے زیادہ ضرورت ہے کہ آپ باغ میں جائیں سیر کرنے کے لیے۔ اس لیے دماغی کام کرنے والوں کو باغ کی سیر ضرور کرنی چاہیے۔ پھلواڑیوں وغیرہ کا شوق بھی بہت زیادہ مفید ہے۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ جو بہت زیادہ دماغی کام کرتے ہیں یا بہت زیادہ اپنے دماغ کو خرچ کرتے ہیں تو ان کا خود بخود دل چاہتا ہے کہ گھر میں کوئی پودا ہونا چاہیے، گھر میں کوئی چھوٹا سا انسان کیاری بنا لیتا ہے، اس سے بھی دماغ بہت زیادہ ریلیکس ہوتا ہے۔ خاص طور پہ آپ نے یہ دیکھا ہوگا کہ جو بڑے بڑے دفتر ہیں، بڑے بڑے وہ ہیں، وہاں پر بہت پیارے پیارے اور بہت بڑے بڑے باغیچے لگائے ہوتے ہیں۔ کس لیے لگائے ہوتے ہیں؟ اس لیے کہ جب آپ پڑھتے پڑھتے تھک جائیں تو تھوڑی دیر سبزے کو دیکھیں تاکہ آپ کے دماغ اور آنکھوں دونوں میں تراوت آئے۔ تو کوشش کریں کہ آپ کے اپنے گھر میں بھی چھوٹا سا نہ سے لیکن کچھ پودے ہونے چاہیے، جیسے کہ تھوڑے بہت اگر آپ لان لگانے کی یا باغ لگانے کی آپ کے اندر اتنی گنجائش نہیں ہے تو آپ کے اندر پاس گھر میں چھوٹے موٹے گملوں میں پودے لگائیں، سدا بہار کے پھول لگائیں تاکہ آپ کو دماغ جو ہے انہیں دیکھ کر ٹھنڈا رہے۔ اور آپ اگر دماغی کام کریں تو اس کمرے میں جیسے اسٹڈی روم ہوتا ہے اس میں تو خاص طور پر آپ کو کوئی نہ کوئی سبز پودا اس کا گملہ وغیرہ ضرور رکھنا چاہیے۔ آگے چلتے ہیں کہ جناب جب آپ کچھ دیر تک کافی کام کر چکے ہوں، دماغی کام کرنے کے بعد آپ آسمان کی طرف دیکھیں۔ آسمان کی طرف دیکھنے سے سر کی طرف دوران خون کم ہو جاتا ہے اور آسمان کی نیلی پاکیزہ روشنی دماغ کو تقویت پہنچاتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اکثر لوگوں کو آپ نے دیکھا ہوگا کہ بعض اوقات یہ ان کے ڈاکٹر کلاد کی ریسرچ سے اگر ہم ہٹ کر بھی بات کریں تو نیلا رنگ جو ہے ویسے ہی بہت زیادہ ٹھنڈا اور بہت ہی زیادہ پرسکون ہوتا ہے۔ بعض لوگ جو ہوتے ہیں جو کہ بہت ہی ٹھنڈی طبیعت کے مالک ہوتے ہیں وہ اپنے گھروں میں نیلا پینٹ کروا کر زیادہ خوش ہوتے ہیں کیونکہ اس سے جو ہے دماغ کو اور تقویت پہنچتی ہے۔ تو لہٰذا جب آپ کام کرتے کرتے تھک جائیں تو ہمیشہ کوشش کریں اگر آپ صحن میں یا کھلی جگہ پر بیٹھے ہیں تو آسمان کی طرف دیکھیں، اس کی نیلی اور پاکیزہ روشنی جو ہے وہ آپ کے دماغ کو تقویت دے گی۔ اس کے بعد ہم آ جاتے ہیں چھٹے نمبر پر۔ چھٹے نمبر پر ہم دیکھتے ہیں یعنی پوائنٹ نمبر 6 پر دیکھتے ہیں کہ جب دماغ تھکان سے چور ہو جائے اور جب دماغی کام سے تھکان کا احساس ہو یعنی آپ بہت ہی زیادہ تھک گئے ہوں تو سوا پاؤ یا پاؤ جو دودھ ہے اسے گرم کر لیں، نیم گرم کر لیں، اور یا اگر آپ کے پاس دودھ کی گنجائش نہیں ہے تو آپ پانی لے لیں، لیکن دودھ زیادہ پریفریبل ہے کیونکہ دودھ زیادہ مناسب ہے، تو اس لیے کہ دودھ میں زیادہ غذائیت ہوتی ہے، لیکن اگر نہیں ہے تو پانی لے لیں اور اسے گرم کر کے اگر گرمیاں ہیں تو ٹھنڈا پئیں اور ایک ایک گھونٹ کر کے پئیں۔ تو جناب اس کا ایک فائدہ کیا ہوگا؟ ایک ایک گھونٹ پینے سے سر کی جانب جو خون کا جو سرکولیشن ہوگی وہ کم ہو جائے گی اور دماغ کو ٹھنڈک حاصل ہوگی، فرحت حاصل ہوگی اور دماغ جو ہے وہ اچانک سے آپ دیکھیں گے کہ بہت پرسکون ہو جائے گا، آپ کی تھکن دور ہو جائے گی۔ اور اسی طرح آپ اپنے دماغ کی کام کرتے وقت خاص طور پہ کوشش کریں کہ تھوڑی سی دیر کے بعد تھوڑی سی بیچ میں سے وقفہ لے کے پانی ضرور پئیں۔ آپ نے اکثر دیکھا ہوگا آپ اپنے پڑھنے والے بچوں کو یا وہ لوگ جو دماغ کا بہت زیادہ کام کرتے ہیں انہیں رات کے وقت لازمی 1 گلاس دودھ پئیں یا اپنے بچوں کو دودھ دیں۔ وجہ اس کی یہ کیا کہ تاکہ جو دماغ میں جتنی انرجی ہے، جتنا بھی کچھ آپ کا ضائع ہو گیا ہے، وہ پوری رات جب آپ سوئیں گے اور وہ دودھ اندر آپ کے کام کرے گا اور آپ کے خون کو اور آپ کی طاقت کو دوبارہ سے بحال کرنے کی کوشش کرے گا۔ آخری نمبر پر یہ ہے کہ جناب جس طرح ان تمام چیزوں کو کرنے سے آپ کے دماغ کا علاج ہوتا ہے، دماغی کمزوری کا علاج ہوتا ہے، وہاں پر ڈاکٹر کلاد کا کہنا ہے کہ اسی طرح چمکتے ہوئے چاند ستاروں کی روشنی بھی دماغ کو بہت فرق رکھتی ہے۔ کبھی آپ نے رات کو نکل کر لمبی سی سڑک پر جا کر دیکھے تو آپ حیران ہو جائیں گے کہ صاف ستھرا آسمان ہو بغیر کسی بادل کے تو اس پہ چمکتے ہوئے چاند تارے کا بعض کا دل چاہتا ہے کہ بس باہری انسان بیٹھ کر انہیں گھورتا رہے۔ اور یہ کس وجہ سے ہوتا ہے؟ کیونکہ اس وقت ہمارا دماغ بہت تھکن محسوس کر رہا ہے اور وہ ہمیں تراوت دیتی ہے، وہ ہمارے دماغ کو روشن کر رہی ہوتی ہے، وہ ہمارے دماغ کو فرحت بخشتی ہے۔ تو جناب چاند اور ستاروں کی چمک اور روشنی بھی دماغ کو فرحت بخشتی ہے اور اس کا ایک خاص اثر ہے۔ دماغی کام جو ہے وہ کرنے کے بعد اگر آپ رات کو آپ اپنے چھت پر یا کہیں بھی جا کر چاند اور ستاروں کو دیکھیں گے تو اس کی چمک بھی جو ہے وہ آپ کے دماغ کی
कुदरती कमजोरी का कुदरती इलाज है। और जनाब अब सबसे आखिर में मैं आपको बताऊंगी कि दिमागी मेहनत से थकने के बाद आप खुली हवा में सर को दोनों हाथों से आहिस्ता आहिस्ता दबाएं। ये आहिस्ता आहिस्ता दबाना जो है ये आपकी थकान को ख़त्म कर देगा, इसे ख़त्म कर देगा। तो जनाब ये थे आज की वीडियो। मैं उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो मुफीद लगी होगी। अगर ये वीडियो आपको मुफीद लगी हो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर माय चैनल ज़िंदगी लेशुदा। अल्लाह हाफिज़।